أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. چترات بوستان دا پاک رسول آغا سلور یاران دا پاک رسول اولیاء دی صدیق صداقت کیمو آپ بکر دلو جان دا پاک رسول دادل مدادل قربان شمال محبوبہ جنہ عثمان دا پاک رسول سلور اللہ سخیان حیدر دینو جغرو پالوان دا پاک رسول آشران دا مدرین پتنیا کینو مگر داو پتنگان دا پاک رسول آپت وراک دا دستن عالمان دیرو دا پتنکی دا نبیانو وارسان دی سبحان اللہ چاہت پکوالن تبقت رضایم لینو جہنم خالق اختلا والوان دینی آدھر خلق کرد دنیا گتینو دیوئیم تا احادیث و قرآن دینی بعد من برانوی دران دعالو مخی خضلی دبیران خدا بخاطر جان شکر گزار چمر لالا کے اور نبیل مریان خدا بخاطر جان شکر گزار چمر لالا کے اور نبیل مریان چمر لالا کے اور نبیل مریان سبحان اللہ دا محفل گیر چاپیرا خستا سپین پٹکی زلیگی رستم لا تدیر کل عالمان ناستے چاچا مندالم ونن مفتی سید ظاہر اللہ درویش سید تبیلینو گلفستا جوڑا کرلا اللہ پاک دی پر عمر کدیر برکتنا واچی دلقد علماء خزمتي تنين پر علاقاء پر وقتقرام دخلی انوارات و رحمت اللہ ورید ادھر علماء دل و برکات کی خدا دن دی سر پر جنت کی موزے کی سبحان اللہ خادم جان بخوان واسر لغلجو اٹھونو تورار و سرگزنزم داغا وقت یا نظر ما تچوی لاکھ تدوہ چی کامیاب داغلم پر دولت مدر اللہ پاک من استاذ علم سرد عمل نصیب کے امین ورد نو درشی رفی اللہ وسلم اور کامیاب جاہلن کے دولت یمدہ خلق غلام آجانا قائل قلوب کرامت یمزا ذکرتا بید بگردان کامیاب جاہلن کے دولت یمدہ
कबरस पति दुनिया नचो दूर जैसे बरकत जालो परवान शहाद कदा दिल ज़ख्म के खिदमत बरकत नारवा नचो हुसैन खल्क तक़यामत मज़े मुकल्लिस तालिबान कामयाब जाहिल बदौलत मेरे खल्क गुलाम आलिमान कालिल बज़ुर्ग करामत मज़े ज़िक्र बेदब दरजान फकीमत जिंद दुनिया वाले मोहब्बत तहाफ़िज़ान सरा लाज़िम ज़माने उम्मतावाले कि कौनास्ता बुज़ुर्गान सरा पैमान वीरन गुरान नास्ता तालिबान सरा खुशाल खल्क क़यामत मज़े मुकल्लिस तालिबान दुनिया क़यामत मुझे मुकल्लिस तरसे तदरीस फ़ख़र किताब मौजने पैगंबर आया हादिस बादशाह तख्तूज वला मुख्तब बग़ैरत मज़े कि खानदान के बनुया वला मुख्तब बग़ैरत मज़े कि खानदान के बनुया ये खादिम जानता कांगले की शायर बदूर शुकान शायरी गज़ला बहर कलाम गम के ममा पला खाना मुशर्रद ज़माना पढ़ना दुनिया इश्क़ रखलत मारी ज़माना पतंग शहर के उछते मज़े वक़्त खैर शहराना कामयाब जाहिल बदौलत मज़े खल्क गुलाम कालिल बज़ुर्ग करामत मज़े ज़िक्र बेदब दरजान जज़ाकुमुल्लाहु ख़ैरन अहसनल जज़ा जबीन आबाद ज़मीन का कंदा मलकिन क़ानून फ़ाती इंशाअल्लाह तक़रीर और इसके दावे का मुख्तसर वक्त बता मुकव्वर ज़मीन जामिया मोहम्मदिया उस्तादुल हदीस हज़रत मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब दामत बरकातुहु नवीन तशरीफ़ फरमाए हज़रत मौलाना अमानत शाह क़ारी साहब दामत बरकातुहु और नबी बतगरम शबकदर जगह दीनी इदारे मदरसा अब्दुल्लाह इब्न उमर मुहतमिम ज़मीन बरादर मुकर्रम हज़रत मौलाना सनाउल्लाह क़ानी साहब दामत बरकातुहु तशरीफ़ फरमाए नबीतुल उलमा का मुशर्रन का हर कलिया खुशामदीद वाई अल्लाह पाक की जज़ाए खैर नसीब फरमाई बिला ताख़ीर दावत खिताब बरकत नबी मुबारक की बसार बंदे मेहमान मुकर्रम चार सदी में तशरीफ फरमाने की तबलीगी मरकज चार सदी साबिक़ा इमाम और खतीब जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद आसिफ साहब दामत बरकातुहु हमदा मैं तशरीफ फरमाने कमती मुनासिब दखल ज़रीन और ख़यालात इज़हार फरमाई जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद आसिफ साहब दामत बरकातुहु अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तहदीह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله